अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी जिंदगी पर बनने वाली वीडियो सीरीज जिसका नाम मोहम्मद सब के लिए है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये उसका 18वां हिस्सा यानी पार्ट 18 है। थोड़ा हम रिकैप कर लेते हैं कि हमने 17वें हिस्से में क्या सुना। हमने 17वें हिस्से में सुना कि किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्लाह की दीन की तबलीग सबसे पहले अपने घर वालों से की और सबसे पहले अहले बैत यानी घर वालों ने इस्लाम को कबूल किया। हजरत खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, हजरत ज़ैद बिन हारिसा रजी अल्लाह तआला अन्हु, उसके बाद हुजूर के सच्चे दोस्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने इस्लाम कबूल किया और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के जरिए बड़े बड़े सहाबा ने इस्लाम कबूल किया। लेकिन ये सब काम खामोशी से किया जा रहा था, यहाँ तक कि इबादत भी, नमाज पढ़ना, कुरान पाक की तिलावत करना, उसको याद करना वगैरह, ये सब चीजें छुप कर की जा रही थी, खुलकर कुछ भी नहीं। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता मक्का वालों को इसका पता लग ही रहा था। चलिए अब आगे सुनते हैं। जब मक्का वाले ईमान वालों को नमाज पढ़ते देखते तो उनका मजाक उड़ाते थे। जब वो लोग रुकू करते या सजदा करते तो ये लोग उन पर हंसते थे और ये मजाक उड़ाने वाली हरकतें दिन ब दिन बढ़ती जा रही थी। जब भी ईमान वाले नमाज पढ़ते तो मक्का वाले अलग अलग आवाजें निकालकर उनका ठट्ठा करते, फिर जोर जोर से कहे लगाते। एक मर्तबा हुआ ये कि अराक नामी जगह पर ये सब नमाज पढ़ रहे थे और ईमान वालों में साद बिन अबी वक्कास भी थे। ये बेहद जोशीले नौजवान थे। जब इन्होंने देखा कि मक्का वाले इनकी नमाज का, इनकी इबादत का मजाक उड़ा रहे हैं तो इन्होंने उनमें से एक को पकड़कर खूब कूट दिया जिससे उसका सर फट गया और बाकी के सब वहां से भाग खड़े हुए। ये पहला खून था जो इस्लाम के रास्ते में, इस्लाम के वास्ते बहाया गया। चूंकि मुशरिकीन मक्का ईमान वालों को तकलीफें पहुंचाने लगे थे, इसलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईमान वालों को उनसे दूर रखा करते थे और इन सब से छुपकर हजरत अरकम बिन अबी अरकम के मकान पर जमा किया करते थे और कुरान शरीफ की जो आयतें नाजिल हो चुकी थी वो उन्हें सुनाया करते थे। या कोई नई वही आती थी या कोई अल्लाह का नया पैगाम आता था, अल्लाह की तरफ से कोई नया मैसेज आया करता था तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको सुनाया करते थे। अब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत मिले यानी नबूवत का इजहार हुए अब 3 साल गुजर चुके थे और ये बात अब किसी से ढकी छुपी भी नहीं रही थी कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यानी मोहम्मद अब नए दीन की तबलीग कर रहे हैं, बल्कि सबको मालूम हो चुका था कि आपकी उम्मतियों की और आपके मानने वालों की तादाद दिन ब दिन बढ़ती जा रही है और ईमान वाले ताकतवर होते जा रहे हैं। अब खुदा ताला ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म दे ही दिया कि अब खुलकर इस्लाम को फैलाने का काम करें। अब छुप कर नहीं, अब जो भी करना है खुले आम करें, अब छुप कर न करें। फस्दा बिमा तुअमर व आरिज अनिल मुशरिकीन, कि अब खुल के दीन की दावत दे और मुशरिकीन की बिल्कुल परवाह न करें। 3 साल तक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने छुप छुप कर लोगों को एक खुदा की तरफ बुलाया। अब अल्लाह का हुक्म हुआ कि अब छुप कर नहीं, खुलकर लोगों को इस्लाम की तरफ बुलाएं, उन्हें दावत दे। फिर ये आयतें नाजिल हुई, व अंजिर अशीरतकल अक़रबीन वख्फिज़ जनाहक लिमन इत्तबअक मिनल मुअमिनीन फ़इन असौका फ़कुल इन्नी बरीउम मिम्मा तअमलून। सबसे पहले अपने खानदान वालों को, अपने करीबी रिश्तेदारों को खुदा के अजाब से डराएं और साथ ही अल्लाह तबारक व तआला ने यह भी फरमाया कि अगर लोग नहीं मानते तो आप गम न करें, टेंशन न ले और किसी की परवाह न करें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा के हुक्म के आगे सर झुकाया और कुछ दिनों तक
آپ اپنے گھر میں گوشہ نشین ہو گئے، یعنی تنہا بیٹھ کر، اکیلے بیٹھ کر یہ سوچتے رہے کہ اب اسلام کی تبلیغ کیسے کرے، شروعات کیسے کرے، ابتدا کیسے کرے، اسٹارٹ کیسے کرے۔ لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بہت دنوں تک یہ گوشہ نشینی یعنی تنہا بیٹھنے کی خبر آپ کی پھوپھیوں کو ہو گئی اور وہ آپ سے ملنے کے لیے آ گئی۔ انہیں اصل میں یہ خیال ہوا تھا کہ کہیں آپ کی طبیعت تو نہیں خراب ہو گئی۔ بہرحال وہ آئی، آپ کی طبیعت وغیرہ پوچھی اور اس طرح گوشہ نشین ہو جانے کی اور اکیلے بیٹھ جانے کی اور اپنے آپ کو تنہا کرنے کی وجہ پوچھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے فرمایا کہ مجھے کوئی تکلیف نہیں ہے، دراصل مجھے خدا کا حکم ہوا ہے کہ مجھے اپنے قریبی رشتہ داروں کو خدا کے عذاب سے ڈرانا ہے، اور مجھے اللہ نے یہ حکم دیا ہے کہ میں خدا کے دین کی تبلیغ اپنے گھر والوں سے شروع کروں۔ اس لیے میں تنہا بیٹھ کر، اکیلے بیٹھ کر یہ سوچ رہا ہوں کہ میں کس طرح رشتہ داروں کو اور اپنے قریبی لوگوں کو میں بلاؤں اور ان تک میں خدا کا پیغام کیسے پہنچاؤں۔ ان عورتوں نے یعنی پھوپھیوں نے کہا کہ محمد تم ضرور سب کو بلاؤ، لیکن چچا ابو لہب کو ہرگز مت بلاؤ، اس لیے کہ وہ تمہاری ایک بھی بات نہیں سنے گا۔ پھر ہوا یہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت جلدی ہی سب رشتہ داروں کو، عزیزوں کو اپنے گھر کھانے کی دعوت دی، لیکن آنے والوں میں ابو لہب بھی شامل تھا۔ حالانکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جانتے تھے کہ یہ میرا سب سے بڑا دشمن ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت پر بہت سارے لوگ جمع ہو گئے، جن میں آپ کے بہت سارے چچا، ان کی اولادیں اور بہت سارے رشتہ دار بھی شامل تھے، اور خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم بھی شامل تھے۔ کل 40 لوگ جمع ہوئے۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ان کو دعوت دینے کے لیے یعنی ان کو کھلانے کے لیے بس تھوڑا سا اناج، ایک بکری کا دست اور ایک دودھ کا پیالہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دندان مبارک سے یعنی داں سے اس گوشت کے ٹکڑے کو چیرا اور ایک پیالے میں رکھ دیا اور ایک پیالے میں دودھ رکھا۔ اس تھوڑے سے گوشت اور تھوڑے سے دودھ میں جو شاید 1 یا 2 لوگوں کے لیے کافی ہونا چاہیے تھا، لیکن اس میں اتنی برکت ہوئی، اللہ نے اتنی برکت ڈالی کہ 40 لوگ کھا کر فارغ بھی ہو گئے اور کچھ بچ بھی گیا۔ چنانچہ جب سب کھانے سے فارغ ہو گئے تو جس مقصد کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا تھا ان کو بتانے لگے، اور جو پیغام اللہ تبارک و تعالیٰ کا تھا وہ لوگوں کو پہنچانے لگے۔ لیکن ابو لہب آپ کی بات سننے کے بجائے خود رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈانٹنے لگا، غصہ کرنے لگا، کہنے لگا کہ آپ اپنے باپ دادا کے دین کو چھوڑ کر آپ نے نیا دین اختیار کیا ہے، اس سے آپ رک جائیں۔ اور کہنے لگا کہ محمد یہ سب لوگ تمہارے چچا اور چچا زاد بھائی ہیں، اس لیے ان سے ایسی بات کہو جس کی یہ سب تم سے امید کرتے ہیں، اور اپنے باپ دادا کا دین جو تم چھوڑ بیٹھے ہو اسے تم دوبارہ اختیار کر لو اور دوبارہ قبول کر لو۔ اور محمد یہ جو تم نے کیا ہے نا، ایسا ہمارے خاندان میں، ہمارے قبیلے میں کسی نے نہیں کیا۔ اور ایک بات یاد رکھو کہ ہم لوگوں میں اتنی طاقت نہیں ہے کہ ہم سارے عربوں سے لڑ سکے۔ اگر تم اپنی ضد سے نہیں ہٹے تو ہمیں مجبوراً تمہیں کسی جگہ بند کر دینا پڑے گا، کیونکہ عربوں سے لڑنے کے بجائے ہمارے لیے یہ کام زیادہ آسان ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چاہا تھا کہ اپنی بات کرے، خدا کا پیغام اچھی طرح سے لوگوں کو سمجھائے، اسی لیے تو دعوت کی تھی، لیکن ابو لہب کی وجہ سے آپ کو موقع ہی نہیں مل سکا۔ پھر ابو لہب نے کھل کر دشمنی کی شروعات کی۔ ابو لہب نے لوگوں کو بھڑکانا شروع کیا اور کہا کہ محمد نے آج کے کھانے پر جادو کیا تھا، اسی لیے تو اتنا سا کھانا سب کے لیے کافی ہو گیا، اور لوگوں سے کہا کہ چلو یہاں سے واپس چلو۔ سب لوگ اٹھ کر چلے گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جس مقصد کے لیے سب کو کھانے کی دعوت دی تھی
وہ آپ کا مقصد پورا ہی نہیں ہو سکا، لیکن آپ نے ہمت نہیں ہاری۔ کچھ دن کے بعد آپ نے پھر سب کو دعوت کی، پھر سب کو بلایا۔ پھر جب سب لوگ آ گئے تو آپ نے خداوند کریم کا پیغام کھڑے ہو کر سنایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسا کبھی نہیں ہوتا کہ ایک رہبر، ایک راستہ بتلانے والا، ایک گائیڈ خود ہی اپنے قافلے سے جھوٹ بول کر اسے راستے سے بھٹکا دے۔ اس خدا کی قسم جو تنہا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، مجھے اس خدا نے ساری دنیا کے لیے رسول اور پیغمبر بنا کر بھیجا ہے۔ خدا کی قسم عبد المطلب کی اولادوں، دنیا میں کوئی بھی شخص اپنی قوم کے لیے اتنی اچھی چیز لے کر نہیں آیا ہے جیسی میں تمہارے لیے لے کر آیا ہوں۔ میں آپ لوگوں کے لیے دنیا و آخرت کی بھلائی لے کر آیا ہوں۔ مجھے میرے خدا نے حکم دیا ہے کہ میں آپ لوگوں کو اس کی طرف بلاؤں۔ اب آپ مجھے بتلائیے کہ کون کون میرا ساتھ دے گا، میرا مددگار ہوگا، میرا سپورٹ کرے گا۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم اتنا فرما کر خاموش ہو گئے اور اپنے رشتہ داروں کی طرف دیکھنے لگے، ان کے چہروں کو دیکھنے لگے تاکہ اندازہ کر سکے کہ ان میں سے کس کا دل ایمان کی طرف جھکا، ان میں سے کس نے اسلام کو اپنے دل میں جگہ دی، ان میں سے کون میرا ساتھ دے گا، میرا ساتھ دینے کے لیے تیار ہوگا، ان میں سے کون میری بات کو مانتا ہے، میرا خلیفہ بنتا ہے۔ بہت امید سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب کے چہروں کو دیکھتے رہے، مگر ہائے افسوس، جتنے بھی رشتہ دار اس وقت وہاں جمع ہوئے تھے ان میں سے کسی نے بھی آپ کی آواز پر ہاتھ نہیں اٹھایا، کسی نے آپ کی بات نہیں مانی۔ بہت سارے لوگ تو بس خاموش بیٹھے رہے اور کچھ لوگوں نے تو لاپرواہی سے منہ پھیر لیا اور ایک ایک کر کے واپس جانے لگے۔ اس وقت انہی میں سے ایک کم سن اور کم عمر بچہ کھڑا ہوا جو ابھی لڑکپن کی عمر میں ہی تھا۔ اس نے کھڑے ہو کر کہا کہ یا رسول اللہ، میں آپ کی بات مانتا ہوں، میں ایمان لاتا ہوں کہ میں آپ کی مدد کرنے کے لیے تیار ہوں، آپ کے شانہ بشانہ میں کھڑا رہوں گا اور آپ کا پورا پورا ساتھ دوں گا، اور میں آپ پر پورا پورا ایمان لاتا ہوں۔ آپ کو پتا ہے وہ بچہ کون تھا؟ وہ بچہ ابو طالب کا بیٹا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے، جنہوں نے پہلے ہی ایمان کو قبول کر لیا تھا، لیکن اب انہوں نے سب کے سامنے اپنے اسلام قبول کرنے کا اعلان کر دیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ ابھی بچے تھے، کم سن تھے، ان کی زبان سے اتنی بڑی بات سن کر سب کھلکھلا کر ہنسنے لگے، اور کچھ لوگوں نے تو ابو طالب کی طرف دیکھ کر مذاق میں کہا، کیوں بھائی ابو طالب، اب تم اپنے بھتیجے کی بات مانو گے یا اپنے بیٹے علی کی؟ پھر اور سب ہنسنے لگے اور ہنستے ہنستے اس مجلس سے چلے گئے۔ اس کے بعد مجلس برخاست ہو گئی، ختم ہو گئی۔ دعوت میں آنے والوں نے دعوت میں کھانا تو کھایا، لیکن کسی نے بھی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں مانی۔ لیکن رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مایوس نہیں ہوئے، بلکہ آپ نے دعوت کا کام جاری رکھا۔ ایک دن آپ صفا نام کی پہاڑی پر چڑھ گئے اور وہاں سے لوگوں کو آواز دی کہ اے قریش کے لوگوں، اے قریش کے لوگوں، جیسے کوئی خاص اعلان کرنا ہو، کیونکہ صفا نام کی پہاڑی ایک ایسی پہاڑی تھی کہ جب بھی مکہ والوں کو ایک ساتھ سب کو کوئی بات بتانی ہوتی تھی تو بات بتانے والا اس پہاڑی پر چڑھ جاتا اور زور زور سے چلاتا، لوگ جمع ہو جاتے، اور پھر اس کو جو خاص بات کرنی ہوتی یا کوئی اعلان کرنا ہوتا تو وہ اعلان کرتا، اور اس طرح وہ بات سارے مکہ والوں تک ایک ساتھ پہنچ جاتی تھی۔ جس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں کھڑے ہو کر لوگوں کو پکارا اور لوگوں کو بلایا۔ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو پکارا تو لوگ ایک دوسرے سے پوچھنے لگے، ارے یہ کون آواز دے رہا ہے، یہ کس کی آواز ہے؟ تو کسی نے بتایا یہ تو محمد کی آواز ہے جو صفا پہاڑی سے پکار رہا ہے۔ تمام لوگ صفا پہاڑ کے پاس جمع ہونے لگے،
एक आया, दूसरा आया, तीसरा आया, लोग वहां पर बढ़ते चले गए और थोड़ी ही देर में अच्छा खासा मजमा जमा हो गया। उनमें बूढ़े कुरैश भी थे, जवान भी थे, बच्चे भी थे। आकर पूछने लगे कि क्या बात है मोहम्मद, क्यों पुकार रहे हो, क्यों हम सबको जमा किया? तो रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जवाब दिया कि ऐ लोगों, अगर मैं तुमसे कहूं कि इस पहाड़ के पीछे एक लश्कर आ रहा है और आते ही वो तुम पर हमला कर देगा, तो क्या तुम मेरी बात का यकीन करोगे? तुम्हें मेरी बात पर भरोसा आएगा? तो लोगों ने कहा कि हां हां, क्यों नहीं, क्योंकि हमेशा हम लोगों ने तुमको सच्चा ही पाया है, कभी झूठा नहीं पाया, तो हम तुम्हारी इस बात पर भी पूरा यकीन कर लेंगे, बोलो क्या बात है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों से कहा कि ऐ लोगों, मैं तुमको एक अजाब से डराता हूं जो अनकरीब आने वाला है। ऐ लोगों, खुद को जहन्नम की दहकती हुई आग से बचाओ, इसलिए कि मैं किसी को खुदा के गुस्से से नहीं बचा सकता। तुम्हें यह गवाही देने की मैं दावत देता हूं कि खुदा के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं और मैं खुदा का रसूल और पैगंबर हूं, तुम इस बात को मान लो। बस फिर क्या था, मजमा बिखर गया। अबू लहब जो उस वक्त गधे पर सवार था, कहने लगा, मोहम्मद, इतनी सी बात कहने के लिए तुमने हम सबको जमा किया, हमारा वक्त बर्बाद किया? और गुस्से में कहा कि तब्बन लका या मोहम्मद, बर्बाद हो तुम मोहम्मद, नाउज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक। कहा कि तुमने इतनी सी बात के लिए हमको यहां सब जमा किया। उसके बाद अबू लहब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बोलने ही नहीं दिया, जबान दराजी करने लगा, औल फौल बकने लगा, आपकी बातों को झुठलाने लगा। अबू लहब की इस जबान दराजी पर अल्लाह भी नाराज हो गया। फौरन हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम को भेजा। जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि मैं ये बतलाने के लिए अल्लाह ने मुझे भेजा है, मैं इसलिए आया हूं कि अबू लहब का ठिकाना कहां बना दिया गया है। चुनांचे आप पर ये आयतें नाजिल हुई, तब्बत यदा अबी लहबिन व तब, मा अगना अन्हु मालुहु व मा कसब, सयस्ला नारन ज़ात लहब। कि अल्लाह ताला फरमाता है कि अबू लहब के हाथ टूट जाए, वो बर्बाद हो जाए, ना उसका माल उसके काम आया, ना उसकी कमाई उसके काम आएगी, और आखिरत में अनकरीब एक आग से दहकती हुई जहन्नम में वो दाखिल होगा। फिर अबू लहब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी में इतना आगे बढ़ गया, इतना कट्टर हो गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दोनों बेटियां हजरत रुकैया और हजरत उम्मे कुलसुम, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनने से पहले आपने अबू लहब के बेटों से यानी उतबा और उतैबा से उनका निकाह करवा दिया था, अबू लहब ने अपने बेटों से कहकर तलाक दिलवा दी ताकि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अच्छा खासा सदमा हो, अच्छी खासी तकलीफ हो, अच्छा खासा गम हो। मगर अल्लाह की शान देखिए कि ये दोनों साहिबजादियां, ये दोनों बेटियां बाद में हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान के निकाह में एक के बाद एक आई और हजरत उस्मान जिन नूरैन के लक़ब से नवाजे गए। 1,24,000 अंबिया के सहाबा में सिर्फ हजरत उस्मान बिन अफ़्फ़ान एक ऐसे सहाबी बने जिनके निकाह में पैगंबर की 2 बेटियां एक के बाद एक निकाह में आई। सुभान अल्लाह। बहरहाल सफा पहाड़ी से सब लोग वापस चले गए, लेकिन अब हर एक की जबान पर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ही तस्किरा था। कोई कहता कि अब्दुल मुत्तलिब का पोता आसमानी बातें करने लगा है, कमाल है। वो कहता है कि हम ऐसे खुदा की इबादत करें जिसको ना हमने कभी देखा ना हम उसे सुन सकते हैं। कोई कहता कि वो फरिश्ता जो वो कहता है कि मेरे पास आता है, जो मोहम्मद से बात करता है, जरा हमसे भी बात करे तो हम माने। फिर हुआ ये कि जब खुलेआम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम की दावत देने लगे तो अब कुरैश के बड़े बड़े लोग और सरदार काफी गुस्से में आने लगे। एक मर्तबा कुरैश के चंद बड़े बड़े सरदार और बड़े बड़े लोग
चचा अबू तालिब के पास आए और कहने लगे कि अबू तालिब, हम तुम्हारी बहुत इज्जत करते हैं, रिस्पेक्ट करते हैं, लेकिन तुम्हारा भतीजा अब खुल्लम खुल्ला हमारे खुदाओं को बुरा कहता है, हमें बेवकूफ, नादान और गुमराह बताता है। आप या तो उसे मना करें, उसे रोके, या फिर आप बीच में से हट जाए, फिर हम उसको अपने तरीके से देख लेंगे। किसी तरह अबू तालिब ने उनका गुस्सा ठंडा किया, उनको टाल दिया और कहा कि ठीक है, मैं समझाता हूं। फिर हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुलाकात चचा अबू तालिब से हुई। चचा अबू तालिब ने बड़े प्यार से हुजूर से कहा कि चचा की जान मोहम्मद, तुम्हारी कौम के बड़े बड़े सरदार मेरे पास आए थे, मुझे धमकियां देकर गए हैं। मेरे प्यारे भतीजे, अपने हाल पर रहम खाओ, मुझ पर ऐसा बोझ मत डालो कि मैं संभाल न सकूं, छोड़ दो इस काम को। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी बड़े प्यार से जवाब दिया कि ऐ मेरे प्यारे चचा, खुदा की कसम, मेरे एक हाथ में चांद और एक हाथ में अगर सूरज भी रख दिया जाए तो मैं इस काम को नहीं छोड़ सकता, यहां तक कि मेरे अल्लाह का दीन सारी दुनिया पर गालिब न आ जाए या फिर मैं मर न जाऊं। आप ये कहकर रो पड़े और उठकर जाने लगे तो चचा अबू तालिब ने आवाज दी और कहा कि ए चचा की जान मोहम्मद, ठीक है, तुम जो चाहे वो करो, मैं तुम्हारे साथ हूं, मैं कभी भी तुमको दुश्मनों के हवाले नहीं करूंगा। आज के लिए इतना काफी है, इसलिए हम यहीं पर रुकते हैं क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबा हो रहा है। आने वाले 19वें हिस्से में यानी पार्ट 19 में हम आपको बताएंगे कि फिर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया और किस तरह से आपने इस्लाम की दावत दी, लोगों को एक अल्लाह की तरफ बुलाया, फिर लोगों ने आपके साथ किस तरह से साजिशें की, तकलीफें दी, आपके मानने वालों के साथ क्या किया, आपके घर वालों के साथ क्या मामला किया, फिर अल्लाह तबारक व तआला ने कैसा उनको मज़ा भी चखाया और कैसे अपने रसूल की मदद की, ये हम आपको पार्ट 19 में यानी 19वें हिस्से में बताएंगे। तब तक मेरे लिए, पूरी उम्मत के लिए और पूरी इंसानियत के लिए खैर और भलाई की दुआ करते रहे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।